बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज बुध दी दिमार है, 18वां रोज़ है रमज़ान उल मुबारक दा, 19 तारीख मार्च दी और 5 है चेत्र दी तारीख। मैं मुमताज़ तारिक तुसां दे पे वक्री गाल उम्मीद करना सारे सज्जन खैर सल्ला दे नाल सो। जिवें दे पे दरख्तें दे उत्ते नवें पत्तर आ गए, कणकां हुण आहिस्ता आहिस्ता तैयार थींदियां बन। जिवें टैंपरेचर चलदा पए बहुत जल्दी आवे सन। अल्लाह तबारक व तआला दे वारो खैर होए, हर कहीं दे नसीब थी वन। मैं अज ढेर सारा खुश ही हाँ कि मेरी जी ऑडियंस है, जेरे मेरे नाजरीन हैं, वो इतनी बाशऊर हैं कि काबिल रश्क हैं। मेरी अज एक दोस्त ने रात अली गज़वा बदर दे उत्ते जी मैं वीडियो बनाई है, उहदे विचों मेरियां गलतियां कढन, जेरियां गलतियां हैं मेरियां वो मैं आके टेलीफोन दे उत्ते समझान। मेरे इल्म दे विच इजाफा, एक अच्छे दोस्त दी, एक अच्छे कारी दी या एक अच्छे नाज़र दी इहो फायदा है कि वो तुहाकू सजा संवार के ठीक करके दुनिया के सामने पेश थी वन दा हौसला देता है। मेरे इल्म में बहुत इजाफत है। अल्लाह तुम सारे को खुश रखे। अज दी वीडियो बड़ी दिलचस्प है। इहदे तो 2 वीडियोज़ निकले सा, दोहें वीडियो अपने प्यारे पाकिस्तान जान, बल्कि ही इलाके जान। तुसा उन्हें को देख सो, भला अंदाजा ले सो, छिकड़ दे थोड़ी जी गाल करे सा। गाल है तुसा अगर आए बैठो पहली दफा चैनल वखरी गाल तो इनको करके नो सब्सक्राइब। भला मैं शुरू करने पे आज दी वीडियो। गाल इवें है कि जिवें इंसान दे हाथ दियां अंगली बराबर नहीं, कोई वड्डी है कोई छोटी है, इवें इंसान ही कुछ है कह नहीं। बाकी अल्लाह तबारक व तआला सगो अशरफुल मखलूकात बनाए, क्या असा करने क्या नहीं करना यह भी दस दिता गया। हुण मुख्तलिफ किस्म के लोग मुख्तलिफ किस्म की दुनियादारी करने पान। तमीद लंबी नहीं से करने, दोस्तों को शिकायत ही होनी है। तो पहले ये वीडियो देख गिनो। हेलो, हाँ ठीक है, मेहरबानी मेरी गाल सुन, कौन तेरी एक इज्जत करे ना मैं, ठीक है? आज बीमार तो आज बस कौन तेरे यार कौन तेरी ये इज्जत करे ना? खुले कौन यकीन करे मेरी बड़ी गड्डी दे खड़ा वाले तेरे यार अल्लाह ताला मैंने एक गड्डी देगा तो मैं तो मंडे नाम खुदा दी कसम है। वो गड्डी तो होगी, वो भरे जाए सब खाना दे तूने ले खड़े जाए दे सारा बिचाराई पड़े तेरा अपना मुलाजिम है ना। ये तो मैं झूठ नहीं बोलना पिया, खुदा दी कसम है। मैं मने ना आज जी पंजाब दी तरफ तो हुक्म है पिया, नहीं तो मैं तेन इवें ही मनने वा। मेरी डीजी खान वाला ना पुरानी यार सारे फोन तक फोन करे ना भी ता मैं रोक गया, जुर्माना नहीं किया, नहीं तो मैं जुर्माना करे ना पिया, मैं जुर्माना करे ना पिया। मेरी तड़े होंदे ना यारी होंदे है ना तो डीजी खान वाला नाल ते मैं अपने बिरावा नाल वो एक अगर कोशिश ना लेवे तो वालदा है मैं अफ्तारी करनी। ठीक है यार। ये वीडियो मुल्तान को आंदे हुए हैं, कोई एयरपोर्ट तो शायद हाजी है ते शेर शाह इंटरचेंज है जरा उतो दी वीडियो है। पुलिस वाला रिश्वत घिंदा पे, एहसान ही लेना पे कि डेरा गाजी खान वाले नाल मेरी यारी है, ताऊं तक छुड़े ना पिया ना तो मैं चलान करा। भला पैसे जो लगी दे आते मैं कहूँ अफ्तारी भी करनी है, तू के छे से तो मैं अफ्तारी करे सा। सुनिया हो सवे वीडियो को सुन के देवे देख के देवे। और ताज़ा तरीन इतला है कि वीडियो रिलीज थी दे 20 घंटे बाद ये आदमी मुअत्तल थी गए और पुलिस डिपार्टमेंट ने हुक्म देते कि FIR काट के गिरफ्तार करो। दूजी वीडियो लो जुलण पहले मैं तो गुजारिश करा कि ये कैमरे का मुस्बत इस्तेमाल, ये तुहाडे जेब दे विच एक हथियार है, टूल है। एक पराए देरी भेणी दियां लुक लुक तो वीडियो बनावण इस्तेमाल न कीता करो। एक मुस्बत इस्तेमाल इवें करो कि किथाई कोई ज्यादती देखो, किथाई कोई बुराई देखो, उनको कैमरे दे विच आन करें, सोशल मीडिया के जरिए इसलाह करन दे विच मददगार थी। वो हुण जुल दूजी वीडियो वाले पासे तुसा ये वीडियो को देखो। मैं यार तो एक गैरतमंद बंदे नाल मिलवे ना पिया अज। ये साडे मकान बनते पे कोई 10-15 दिन कने काम करे ना पे।
اے استاد بیٹھے بیٹھے کیا حال ہے سی ٹھیک ٹھاک خوش ہو تو ٹھیک ہو پھر اللہ دی رحمت ہے یار پتہ ہی بھی میں تائیں کہ متاثر ہوں کیوں تو محنت کریں دی سارا کیا کرنا ہے روزہ رکھ دی بالکل روزے نالے سخت کام ہے جڑا تم کریں ٹھیک ہے کیوں کرنا سارے روزے رکھی پئی سارے ایک روزہ چوک بیٹھے وہاں بس باقی سارے روزے کنا کنو رکھدا پئی روزے جنگ نے روزہ شروع تھا نہ تو پہلے مطلب 2 تاریخ کو روزہ شروع تھا پیچھو کم کنے پیچھو کنے ہاں پہلے رکھ دیا تھا کراچی ہونے سے کم کرے نا تو اتنے روزے رکھتا ہم اچھا ہاں کراچی میں کم کرے نہ رہتا ہن تو اننے کنے ٹھیک ہے پرایا سامان کھسن واسطے بدھے بیٹھے ہونن کھلے و جھلنے ہونن انہیں ٹھیک ہے انشاءاللہ ہلال ہی کرے نہ بیٹھے اللہ کوئی راضی کرے نہ پئی الحمدللہ مطمئن رہے تنگ کرے نہ روزہ کچھ کرنا بس ایمان ہوئے ہاں کچھ نہیں کرنا بس بندہ ڈھیلا پائے ونے تو یہ سوچے ہوتا ہاں ہاں کہ بھی کام ہی کرے تھا روزہ لگتی یہ کرے تھی وہ کو لگتی نو ویسے کچھ تھیندی ہو سی پرابلم اگر تھی محسوس روزہ جانا نہ روزہ اگر تھوڑے محسوس تو تھی نا ہاں بالکل بالکل صحیح ہے بھائی یار ہمت ہے تیری اللہ تیرے عبادت قبول کرے تے جڑے دیکھن والے ون انہیں کوئی اللہ حیا دے پرائیاں شہیں کھسن گنو اپنی حق لال دی کرن جڑی ہے وہ ٹھیک ہوندی ہے ٹھیک اپنا نام تے دسے نا بھی میرا نام منیر ہے محمد منیر سے کون تھی نہیں ببر ببر ماشاءاللہ محمد منیر ببر ہن پولیس والا ای مزدور کنے میرا خیال ہے زیادہ تنخواہ گھندا ہو سی لیکن اوندا یہ جڑے ہیر سالی کھوپڑی ہے نا یہ بھری دی کہ نہیں پئی وہ مزید کٹھی کرنا پے اور وہ بھی حرام یہ بندہ ڈی سارا گھوڑی پھٹے دے تے چڑھ کریں پلسٹر دا کام کریں دے گرمی دے وچ کام کریں دے تساں دی آپ گال سنی ہے ایندا چوکھا وجود ہے چھوڑے دا مثال ہے گھندا ہوئے 1500 روپیہ دیمار تے 45,000 ہے پولیس والی تنخواہ ای کو میں کو پتہ ہے زیادہ ہو سی لیکن اللہ تعالیٰ دا بنیا ہویا یہی بندہ ہے اون کوئی اللہ تعالیٰ بنایا ہا او جیرا کوئی اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اولیاء علماء یا جیرے بھی ذریعے نال تھا کوئی ہدایت ملی اون نہیں سمجھا این جٹ ٹھیک رہیں محنت کش ٹھیک رہیں مزدور ٹھیک رہیں اون گال کو سمجھ گئے دے اور انہوں تے کار بند ہے رزق حلال جرائے این عبادت ہے رزق حلال کماؤ بالیں کو کھواؤ ولا یہ چیزاں آخرت والے جڑے تہاڈی نجات دا سبب بن سن حرام کو چاس وڈی ہوندی سارے پاسے سرے کی مثال ہے کہ چوری دا گڑ میٹھا ہوندا ہے حرام کو لذت زیادہ ہوندی ہے لیکن ایک نے اوائڈ کرنا ہے لذت ہے تے ہی واسطے وے سارے ایمان کو چیک کیتا ویندے کہ دیکھوں لذت دے پیچھے رکدن یا حق حلال دی رکی سکی دے پیچھے رکدن تساں سارے جتنا ہی وے خوش وسو تو کو اللہ پاک سلامت رکھے تساں سارے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھائے میں کو دنیا یاد رکھائے جیندے ہو سوں مل سوں ولا کہیں بھی وکری گال نال فی الحال میں کو دیو اجازت اللہ حافظ وکریا گالی وکرا چینل سرائکی وسیب دے سچی رنگ تواڈے اپنے یوٹیوب چینل وکری گال دے سنگ وکری گال کو یوٹیوب تے سبسکرائب کرو تے نال نوٹیفیکیشن بل آن کریں دے ہوئے آل کرنا نہ بلائے